अहमदुलिल्लाह सल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे काबिल एहतराम दोस्तों और बुज़ुर्गों, मुझे उस दिन एक आदमी ने कहा, डॉक्टर साहब ने, कि आप अपना बयान यूट्यूब पे क्यों नहीं डालते, उससे लोगों की इस्लाह होगी, तो यूट्यूब से इस्लाह हो जाएगी। मैंने कहा डॉक्टर साहब आप यूट्यूब पे ऑपरेशन क्यों नहीं करते, उससे ऑपरेशन तो करिए, ऑपरेशन तो है ना, एक रूह का ऑपरेशन, एक ईमान का ऑपरेशन, तो ये बेनिफिट तो है नॉलेज के लिहाज से। एक दफ़ा मैं और इंज़मामुल हक बैठे हुए एक जगह, तो कुछ बड़े लोग बैठे हुए थे, तो उन्होंने मुझसे कहा सईद भाई आप कहते हैं निकलो निकलो निकलो, क्यों निकलो, घर में अब हम टीवी देखते हैं, सुबह फ़लाँ डॉक्टर का बयान, शाम को फ़लाँ डॉक्टर का बयान, आप हमसे दीन की बात करें हम आपको जवाब देंगे। तो मैं चुप रहा। इंज़माम को भी मैंने कहा इनका ज़रा फ्यूल ख़त्म होने दो फिर हम शुरू होंगे। थोड़ी देर बाद उनके दो लड़के आए कि सईद भाई ये दो बेटे हैं, एक लेफ्ट हैंडर है एक राइट हैंडर है, एक को सईद अनवर बनाने को इंज़माम। मैं कहा इसको टीवी दिखाएं 10 साल बन जाएगा। मैं कहा 10 साल बाद इसको शोएब अख्तर के सामने खिलाएंगे, फिर देखें घर आता है या कब्रिस्तान जाता है। एक है नॉलेज, एक है तफक्को फिद्दीन, दीन की तफक्को। अल्लाह फरमाते हैं अफलम यसीरु फिल अर्द, जब तक तुम ज़मीन में सैर नहीं करोगे, फतकून लहू कुलूब याकुलून बिहा, दिल नहीं खुलेगा, अकल का हवा भी नहीं लगेगी। वो थी नॉलेज। इब्लीस को बहुत नॉलेज थी लेकिन बेवकूफ़ फंस गया, अकल नहीं थी ना, नॉलेज तो बहुत थी। अगर तुम चाहते हो अल्लाह ताला तुम्हारी दिल की अकल को खोले, और तुम चाहते हो, एकदम बीवी से बहस कर रहा था, बीवी से अक्सर आपकी तो माशाल्लाह स्माइलिंग फेसेस, आई थिंक मोस्ट ऑफ यू आर नॉट मैरिड, यू नो, बिकॉज आफ्टर मैरिज हंसी बैंड हो गई, नो मोर हंसी। तो एकदम बीवी से मैं कह रहा था सो जाओ, तुम लोग में अकल तो होती नहीं। तो कहा आप लोग ये क्यों कहते हैं औरतों में अकल नहीं होती। मैं कहती कि इंटेलिजेंट में जेंट होता है, इट्स नॉट वुमेन, इंटेली वुमेन, इंटेली गर्ल, इंटेली नो इंटेली। तो उसने कहा बिल्कुल सही कहा, मेंटल में भी मैन होता है, वुमेन नहीं होती, मेंटल है ना, नो वो मेंटल, मेनियक मैन। तो अकल का ताल्लुक जो है वो दिल से है ना। इसलिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पढ़े लिखे थे नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने कितनी अकल दी थी कि कायनात में किसी के पास भी नहीं थी। अकल के लिए फिरना पड़ता ना। मैं क्रिकेट खेलता था घर में, क्रिकेट की अकल नहीं थी, बस इधर मारा उधर मारा आउट। लेकिन क्रिकेट की अकल की अभी कौन सा शॉट खेलना है ना। अभी मैं तवाफ़ कर रहा हूँ, अकामत होगी, तवाफ़ करूँ या मैं नमाज पढ़ूँ। तवाफ़ हरम की सबसे बड़ी नेकी है, तवाफ़ छोड़ो। मैं हाजी हूँ, अराफा में हूँ, मगरिब पढ़ूँ, नहीं छोड़ो, कज़ा करो, उसको ना पढ़ो। ये तफक्को फिद्दीन। बहुत सारे लोग मगरिब पढ़ते। एक औरत दौड़ रही थी, हरम में दौड़ रही थी, उसमें सफ़ा मरवा पे, हज पे दौड़ लगा रही थी। मैं मौलवी साहब ने कहा बेवकूफ़, यहाँ औरतें नहीं मर्द दौड़ते होंगे। बेवकूफ़, हाजरा दौड़ी थी, इब्राहिम सलाम दौड़े थे। अब इसको कौन समझाएगा, है ना। इब्राहिम सलाम थोड़ी दौड़े, हाजरा, तो हम मर्द दौड़ रहे हैं। तो अगर अकल इस्तेमाल की सर वाली तो मर गए, क्योंकि सर की अकल बहुत कमज़ोर होती है। एक मौलवी साहब है, मेरे दोस्त हैं, बहुत बड़े ज़बरदस्त आलिम हैं, शुगर के मरीज़ हैं। तो मैंने कहा हज़रत यहाँ वाली अकल तो हमारी सबकी फारिग। कहते क्यों। मैंने कहा बकरी को कभी गोश्त नहीं खिला सकते, शेर को घास नहीं खिला सकते, लेकिन मौलवी साहब शुगर के मरीज़ हैं, अभी अफ्तारी में सब कुछ खा जाएंगे। उनको पता है क्यों, यहाँ से इंसान कमज़ोर है। अल्लाह ने इंसान को मुमताज़ बनाया इस कल्ब की वजह से। और कब्र का पहला सवाल कल्ब का है, मन रब्बुक व हुस्सिला मा फी सुदूर अल्लज़ी ततलु अलल अफ़ीदा, जहन्नुम सीने में घुसेगी। ला यनफु माला वला बनून इल्ला मन अतल्ला बिक़ल्बिन सलीम। तो दिल खोलने के लिए अफलम यसीरु फिल अर्द। हमारे बाज़ दफ़ा कप्तान इमरान खान ऐसी ऐसी ग्राउंड में बातें करते थे, कहते यार इनको समझ नहीं, और वो सही होता था, मैच जीत जाते थे। एक दफ़ा 30 रन चाहिए थे, 8 विकेटें हैं, ऑस्ट्रेलिया मारा मारी कर रही है, कहना मैच जीते, हम जीत गए मैच। 92 वर्ल्ड कप पूरी दुनिया कह रही थी हार जाएगी, जीत गए हम। तो ये फिरने से होता है, ये सिर्फ खान साहब के साथ नहीं है। जो भी जिस फील्ड में फिरेगा अल्लाह उसकी अकल उस पर खोलेगा। बैठ के ना, इल्म जो है ना, इल्म में जो है जज्बो होती है, सुकून लाम में, ये बैठ के सीखा जाता है। अमल में लाम में हरकत है, ये हरकत से सीखा जाता है। हमारे फरमाते थे मौलाना, तबलीग का काम लोगों को बेवकूफ़ बनाना है बेवकूफ़ जी, जिसका वकूफ़ ना हो चलता रहे, वक़फ़ ना हो, वकूफ़ बेवकूफ़। स्टैग्नेंट वाटर इज़ डर्टी, स्टैग्नेंट वाटर बिकम स्टिंकी। बेवकूफ़, चलता रहे। एक मुफ्ती साहब 1 घंटे किसी को निकलना समझा रहे थे, तो उन्होंने मुझसे कहा, मैं बैठा सो रहा था,
نیند ہے. میں کہا مفتی صاحب اس کو جانے دو یار. اس کو نہیں کرنی, آپ بتاؤ کیوں نکلوں. میں کہا اگر تو 7 دن کھانا کھائے اور نہ نکلے کیا ہوگا؟ مر جاؤں گا. میں کہا نکلے گا نہیں تو مر جائے گا, نکلنا ضروری ہے, نکلے بغیر کام نہیں بنے گا. تو میرے دوستو, عقل کے دل کی عقل, دل کی آنکھ اور دل کے کان کھولنے کے لیے پھرنا پڑتا ہے. میرے دوستو, اللہ تعالیٰ نے انسان کو پانی اور مٹی کا بنایا. پانی اگر اپنی حد میں رہے نا, نلکے میں کتنا اچھا لگتا ہے نا. صبح صبح گرم پانی آ رہا ہے ماشاءاللہ, ہے نا, ٹھنڈا پانی آ رہا ہے, گرم شاور, گرمی حد میں ہے. پانی حد توڑ دے, نلکے پھوڑ دے, سارا گھر برباد کر دیں. پانی بہت خوبصورت ہے. سمندر کراچی میں لوگ جاتے ہیں, فلڈ آیا پورے کراچی کو تباہ کر دیا. پانی نے حد چھوڑی, پورا کراچی تباہ ہو گیا. ہم سب پانی سے بنے, سب حد سے نکلے ہوئے, کوئی باؤنڈری نہیں ہے. بغیر باؤنڈری کے تو کرکٹ نہیں ہوتی. ہمیں لوگوں سے پوچھتے ہیں بھائی امریکہ میں کتنی نماز پڑھنا فرض ہے فجر میں؟ کہ 2 رکعت. میں سمجھا یہاں 4 ہے کہ ماحول اچھا ہے, یعنی 2 ہی ہے. میں کہا زکوٰۃ پیسے زیادہ ہے, سنا 10% ہے, کہ 2.5% ہے. میں کہا بتاؤ امریکہ میں کمانا کتنا فرض ہے؟ جی کمانا کتنا فرض ہے کچھ نہیں پتا. کمائی جاؤ کمائی جاؤ, کوئی بریک ہی نہیں ہے, کوئی باؤنڈری نہیں ہے. کب کمانا فرض ہے؟ کیا امریکہ میں زوال میں سجدہ کر سکتے ہیں؟ کیا امریکہ میں فجر میں عشاء پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں. وقت کب فرض ہے کب نہیں ہے پتہ ہی نہیں امت کو, کب کمانا فرض ہے کب نہیں کمانا. میرے دوستو بزرگو, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. ہم نے انسان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. مَا أُرِيدُ مِنْ رِزْقٍ, ہم تم سے روزی نہیں چاہتے. وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ, ہم نہیں چاہتے تم اللہ کو کھلاؤ. اللہ تو خود بڑی طاقت رزاق ذات ہے. ہمارا مقصد کمانا نہیں ہے. پیشاب کرنا ضرورت ہے, آگے مقصد تھوڑی ہے. کمانا ایک ضرورت ہے. میں نے مقصد بنایا, اللہ کی قسم ذلیل ہوں, ذلیل کچھ بھی نہیں بنا, کما کما کے حشر کر دیا. ہمارے لاہور میں کہتے ہیں لاہور, لاہور ہور لے کے ہور لاہور, اور کراچی میں کہتے ہیں آمال, جہاں سے بھی آ جا بس آمال. اتنا کمایا اتنا کمایا, کچھ نہیں بچا. اور نہ کسی کا منتا دیکھا آج تک, کبھی نہیں. یہ لائن ہی نہیں ہے. مفتی صاحب نے کافی بڑی زبردست پلائی ماشاءاللہ. مجھے ایسا لگتا ہے گھر کے کام آپ خود ہی کرتے ہیں, اتنی اچھی کافی ماشاءاللہ. مفتی ایسے ہی بنتے ہیں, وہ مفتی بن ہی نہیں سکتا جو گھر کے کام نہ کرے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود گھر کے کام کرتے تھے. بھائی یہ سنت ہے, اس میں وہ نہیں ہے. میری بیوی ایک دفعہ ہم گئے وہاں اپنا, یہ کہاں ہے, بنی سعد, جہاں آپ علیہ السلام بچپن میں رہے تھے. چھوٹے سے 2 کمرے, چھوٹے سے, اور ایگزیکٹلی ویسے ہی, کوئی چینجنگ نہیں تھی, ویسے چھوٹے کمرے. یعنی میرے کچن جتنا کمرہ, 2 کمرے تھے, ایک اوپر نیچے. تو جنید جمشید نے نعت شروع کر دی, کیفیت بن گئی. وہاں درخت بھی تھا شق صدر والا. تو مجھے کہا تھوڑی سی سیرت پہ بات کریں. میں نے بات کی تو میری بیوی نے بات کے بعد کہا آپ اتنی سیرت پہ بات کرتے ہیں, گھر کا ایک کام نہیں کرتے. میں نے کہا میری نادان بیوی, اتنا گھر بنا لے, سارے کام میں کروں گا, تیرا تو کچن بھی اس سے 3 گنا بڑا ہے, میں نوکر ہوں تیرا, اتنا گھر تو بنا, گھر بڑا چاہیے, کام بھی میں کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر چھوٹا سا کام کا, وہ تو خیر کیا تھا, ان کی کیا مثال ہے. میرے دوستو پانی کتنا فائدہ مند چیز ہے نا. ہم جب تھکتے تھے نا کرکٹ میں, کوئی دنیا کا ڈاکٹر, کوئی فزیو, ہمارا لیکٹک ایسڈ تھکن نہیں, سوئمنگ نکال دیتی تھی. پانی ایسی زبردست چیز ہے, انسان کی تھکن نکال دیتی ہے. پانی انسان کی پیاس بجھاتی ہے. پانی کے بغیر کوئی شے زندہ نہیں رہ سکتی. ہر شے کو پانی سے بنا ہے. ہم پانی سے بنے ہیں, ہم پانی سے بنے ہیں. پانی جو ہے جب ہمیں چوٹ لگتی ہے برف لگاتے ہیں, ایسے سویلنگ ختم ہوتی ہے. میرے سر میں زندگی میں ایک ہی دفعہ گیند لگا, ہیلمٹ نہیں پہنی تھی, تو اس کے بعد میں نے برف لگائی. 6 گھنٹے بعد پھر برف, 24 گھنٹے سویلنگ ختم ہو گئی. پانی تھے ماشاءاللہ. پانی کو دیکھ کے ہم جب انڈیا کے خلاف میچ ہو یا ورلڈ کپ کا فائنل ہو تو ہمیں بٹھاتے سمندر کے سامنے. پانی کو دیکھ کے سکون ملتا ہے. انسان کو دیکھ کے سکون ملنا چاہیے تھا. آج انسان میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھ کے بے سکون ہو جاتے ہیں. کہاں آ گئی پھر وہی شکل. ہمارے, میں اکثر بتاتا ہوں, ہمارے فون پہ ایک فون آیا, اس پہ نمبر نام لکھا تھا. اس کو کون, بیوی کا فون ہے, ہٹلر لکھا تھا, ہٹلر, بیوی کا نام ہٹلر ہے. ہماری ایک رشتہ دار ہے خالہ, فون آیا, اس کو فون کس کا, شوہر کا, غوری میزائل مثل نام رکھا ہوتا. بھائی کیمرہ بند کر دیں. ایک آدمی ڈارٹ بورڈ پہ تیر مار رہا تھا زور زور سے, غصے میں, سامنے بیوی کی فوٹو لگائی تھی, مار رہا تھا. بیوی کا فون, ہنی واٹ یو ڈوئنگ, میں کہا ہنی مسنگ یو, کانٹ گیٹ یو, مسنگ یو. پانی تو اتنی زبردست چیز ہے, وہ مزہ آ رہا ہے, سپ ٹھنڈا پانی, چائے بھی پانی, جوس بھی پانی, دودھ بھی پانی. ماں کی چھاتی سے بچہ پانی پی رہا ہے, دودھ پی رہا ہے. آج یہ پانی کیا بن گیا بھائی, پانی حد میں ہو تو لہر, پانی حد چھوڑے کیچڑ بن جاتا ہے. آج یہ پانی حد سے نکل گیا ہے.
अपनी मर्जी, जहाँ चाहूँ चला जाऊँ, जहाँ चला जाऊँ चला जाऊँ, ये पानी में। दूसरी चीज, हम बने मिट्टी से, मिट्टी, हर शय जो है अल्लाह ताला ने, हमारा कपड़ा मिट्टी से, गाड़ी मिट्टी, हर चीज मिट्टी से। मिट्टी, सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है? इंसान की अब्द, जिसको अब्द कहते हैं, उस मिट्टी को कहते हैं जो लोगों के पैरों के नीचे आती है, नीचे। आज हम बड़ा बनना चाह रहे हैं, हमें बड़ा बना दो। मेरे दोस्तों, पानी और इंसान, पानी और मिट्टी का मजमुआ है, इसमें बहुत खैरें हैं, लेकिन ये खैरें कब दिखेंगी? मेरी जो क्रिकेट की टैलेंट थी वो क्रिकेट के ग्राउंड में नजर आई, हॉकी में थोड़ी नजर आती। स्विमर का टैलेंट पानी में आता है, ये फर्श पे थोड़ी आएगा। हवाई जहाज का टैलेंट हवा में आता है, यहाँ जमीन पे थोड़ी आएगा। किश्ती का टैलेंट पानी में है, खुशकी में थोड़ी है। सिम का टैलेंट मोबाइल सिम में, बादशाह के महल में थोड़ी है। मेरे दोस्तों, हमारा टैलेंट किस में है? अल्लाह के नबी के रास्ते में है। अगर हम अल्लाह के रास्ते, नबी के रास्ते पे आ जाएं, अल्लाह कुरान में कहते हैं कि यौम यद्दु ज़ालिमु अला यदैहि, जालिम क़यामत के अपना हाथ खा जाएगा। यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मा रसूल सबीला। आप तो माशाल्लाह तालिब इल्म कितने सारे हैं, अक्सर हैं या कुछ मेरे टाइप के हैं जिनको इल्म की जरूरत ही नहीं? सब ये मदरसे वाले हैं? अच्छा, आम लोग हैं ना। मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला ने कुरान में कहा है कि ये मेरा नबी का, काश ये अपना हाथ चबा जाएगा और कहेगा हाय काश मैं नबी का रास्ता अपना रास्ता बना लूंगा। याद रखना, दीन की बहुत सारी मेहनतें हैं, सब हक हैं, कोई गलत नहीं है। जो लोग कहते हैं कि ये दरस निज़ामी, ये कितने साल पहले शुरू हुआ मौलाना? 100 साल पहले। तबलीग का काम 100 साल पहले, तो बीच में 1000 साल क्या हो रहा था? क्या उस वक्त दीन नहीं था? क्या उलमा नहीं थे? क्या उस वक्त नहीं, सब कुछ था। लेकिन मेरे दोस्तों, एक बात याद रखना, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कौल है कि जैसे दीन के पहले, जैसे उम्मत के पहले तबके की इस्लाह हुई, उम्मत के आखिरी तबके की भी होगी। पहले तबके की इस्लाह किससे हुई? अल्लाह के नबी के तरीके से। याद रखना, दीन की जितनी मेहनतें हैं वो तरीक से निकली हैं। तरीका, तरीक कहते हैं छोटे रास्तों को, हाजी तरीक, डिटोर्स को। सबील कहते हैं मोटरवे को। सबील एक ही होती है। क्या हाय काश मैं नबी के रास्ते को अपना रास्ता बना लेता। कहेगा ओए तेरा नाश हो, तूने उन लोगों से दोस्ती क्यों कर ली? नबी का रास्ता छोड़ दिया। नबी का रास्ता तरीक, ये मैं नहीं कह रहा, ये शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है। मौलाना बालपारी साहब ने खुद सुना, हमें बताया कि नबी का रास्ता क्या है। कुल हादिही सबीली अदू इल्लल्लाह अला बसीरतिन अना मनित्तबानी। नबी का एक ही रास्ता, उसको सबील का है। नबी का रास्ता, नबी की जिंदगी अपनी। साहबा ने एक गलती की इज्तिहादी, अपनी गलती जानबूझ के नहीं, डेलिबरेटली नहीं, वो पहाड़ी छोड़ दी। आप अलैहिस्सलाम ने कहा था मेरी मर्जी पर ना छोड़ना। एक इज्तिहादी गलती हुई, 70 सहाबा शहीद हो गए। 70 सहाबा, अल्लाह के नबी के सबसे कायनात की कीमती दांत शहीद हो गए। आज हम कितनी नबी की बातें छोड़ रहे हैं, कितनी नबी की बातें हम नहीं मान रहे। जो नबी के हैं उसको ले लो, जिससे बात करो उसको मना, आज बाज हो जाओ। मेरे दोस्तों, नबी का तरीका क्या है ये समझना पड़ेगा। आज सब परेशान है, सच बता रहा हूं। मुझे तो यकीन करो, मुझे जहाज में, मुझे ना लोग पता नहीं सब आके बातें बताते हैं, फला यूं होता है, फला यूं। भाई मैंने कहा हम गाड़ी बेच रहे हैं, ड्राइवर नहीं बेच रहे। तबलीग को देखो, तबलीग वालों को मत देखो। तुम आम खा रहे हो, मेरा जैसा एक मौलवी आम दाढ़ी में घुसोड़ा, तुम कहोगे आइंदा आम नहीं खाऊंगा, ऐसे हो? ये खिलाड़ी गलत आउट हो गया, मैं आज तौबा क्रिकेट नहीं खेलता हूँ, ये खिलाड़ी गलत है, खेल थोड़ी है। ये ड्राइवर 2 नंबर है, गाड़ी थोड़ी है। गाड़ी तो लेक्सस है, गाड़ी तो पोर्श है। ये तबलीग की तरफ बुला रहे हैं, हम तबलीगियों की तरफ थोड़ी बुला रहे हैं। तबलीग वाले वो हैं जो अल्लाह रसूल थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साहबा, और जो मर चुके हैं। जिंदा के पीछे चलने का तो हुक्म ही नहीं है। कोई नई चीज ले आए, कोई नया तरीका डाल दे, उम्मत में तोड़ पैदा करे, ये तो जरूरत ही नहीं है। मेरे दोस्तों, नबी का तरीका क्या, याद रखना कि अल्लाह कुरान में कहते हैं लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तहकीक, अलबत्ता हमने तहकीक नबी के उसवा में बेहतरीन नमूना रखा है। नबी की 3 सुन्नतें थी, याद रखना भाई। नबी के तरीके के बगैर, कुरान कहता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम दुनूबकुम। अगर तुम ये कहते चाहते हो, तुम दावा करते हो अल्लाह की मोहब्बत का, तुम नबी की इत्तबा करो। इत्तबा किसको कहते हैं? ये आईफोन है, पता नहीं कौन सा है, 10, 11 है, ये बनता है 1 साल में, टेस्ट होता है। पानी में डालते हैं 1.5 मीटर और जमीन पे गिराते हैं, चेक करते हैं, तो ओनर कहता है फत्तबिऊनी, इसकी नकल में सब बना दो।
पूरी दुनिया में आईफोन ऐसे ही है, फत्ते में उन्हीं। ये लेक्सस है 2024, फत्ते में उन्हीं। ये वो है अपना टेस्ला, फत्ते में उन्हीं। अल्लाह कह रहे हैं फत्ते में उन्हीं, ये मेरा नबी है, शक्ल इसकी, कपड़े इसके, खाना इसका, शादी इसकी, सब कुछ इसकी, एक चीज भी 2 नंबर वापस। ये जो बैटरी है चाइनीज लगी है, वापस करो आईफोन को। हाँ फत्ते में उन्हीं। हाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे मजमे नजर, कौन तुम्हें नबी कौन है? एक ही शक्ल। बुरा ना मानना भाई, बुरा ना मानना। किसी जाओ स्टेबल में, घोड़े दूसरी शक्ल के होते, एक ही शक्ल, गधे एक ही शक्ल, गाय एक ही शक्ल। और गाय का, मैं एक जगह बैठा दुबई में, एक एफ्रो अमेरिकन मुझे देख रहा था और एक गोरा मुझे देख रहा था। तो मैंने उनसे कहा कि भाई ये बताओ, वो मुझे देख, जब मैं देखूं उधर मुंह कर ले, डरे। दाढ़ी वालों ने सबको डराया हुआ है, सिर्फ बीवियां नहीं डरती, बाकी सब डरते हैं। वो जो है अपना, अल्लाह माफ करे, जब मैं देखूं, मैं इधर आओ, दोनों इधर बैठो। मैं कहा अच्छा कॉफी पियोगे? मैं कहा यार कोई गन नहीं, कोई बम नहीं है, जा बैठ जा। बैठ गया, रिलैक्स। एक दो लतीफ सुना। मैं कहा ये बताओ क्यों देख रहे थे? कहते यार ऐसे ही हम देख रहे थे कि तुमने सफेद पगड़ी पहनी है, कोई लाल पहनता, कोई हरी, एक पगड़ी का चक्कर क्या है? मैं कहा इसमें क्या मसला है? मैं कहा तुम कहाँ से हो? कहते मैं नाइजीरिया से। तुम कहाँ से? कहा मैं किसी चिली से। मैं कहा तुम्हारे यहाँ लोग एक ही पतलून पहनते हैं रंग की? कहते नहीं ओन पतलून, वट एवर कलर यू वांट। मैं कहा वट एवर टर्बन यू वांट, वेयर। कहता गुड आंसर। मैं कहा अच्छा मेरे एक क्वेश्चन है। कहता बोलो। मैं कहा तुम्हारे यहाँ सुना है कि लोग ज्यादा डार्क कलर के होते हैं, सुना भैंस आजकल पेप्सी और कोको कोला दे रही है, कहा दिमाग खराब है, भैंस तो दूध ही देती है। मैं कहा अच्छा, मैं समझा शायद काला आ रहा है। मैं कहा चिली में सुना है भैंसे 7 अप माउंटेन ड्यू दे रही है, कहा तुम्हारा दिमाग खराब, भैंस तो दूध देती है। मैं कहा तू इंसान, मैं इंसान, तेरा मकसद क्या है? कुछ नहीं पता। गाय का एक मकसद, गधे का एक मकसद, हमारा मकसद डॉक्टर बनना, जरूरत है इंजीनियर, जरूरत है, मकसद एक ही है मेरे दोस्तों, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा। कि जो नबी की इत्तबा करेगा उससे, अल्लाह की कसम, बीवियां क्यों मोहब्बत नहीं करती? अल्लाह मोहब्बत नहीं करते। मैं भी इस फेज से गुजर चुका हूं। पूरा पैसा दिया, जेवर पहनाया, दुनिया की हर टूरिज्म कराई, लेकिन बीवी से मोहब्बत नहीं करा सका। बीवी की, अल्लाह कह रहे तू मुझसे मामला ठीक कर, सारी मखलूक से तेरा मामला ठीक कर दूंगा, एक मुझसे ठीक तो करके देख। मैंने कहा अल्लाह सबको खुश करूंगा शादी में, बस थोड़ी देर तुझे नाराज कर दूंगा। मेरे दोस्तों नबी की जिंदगी। मैं भाई ये कैमरा बंद कर। जब हम लोग क्रिकेट से इधर रिवर्ट हुए ना यूसुफ, मैं आपको बता नहीं सकता कि अल्लाह ने, देखो क्रिकेटर की शोहरत होती है, इज्जत नहीं होती। इज्जत तो अल्लाह रसूल और मोमिनीन की है। इज्जत क्रिकेट, शोहरत है, शोहरत आती जाती है। एक दिन तालियां, दूसरे दिन गालियां। हमारे 2 फेज थे, तालियां गालियां। गालियां 90% थी, तालियां 10% थी। इसलिए हमें गश्तों में मसला नहीं होता। गश्तों में हम जाते हैं, हंसते हैं, पागल। जुनैद जमशेद मेरे साथ गश्त में गया तो हम तो आपको पता गालियों के, वो वाह वाह की हजरत हजरत। और जुनैद भाई को शौक भी था हजरत बनने का। 8-10 आदमी बैठे हो, हजरत लेटे हो, है ना। तो मैं उसको अक्सर कहता था ओके, मुझे क्या सईद अनवर, ना तू हजरत बनेगा ना मुझे बनने देगा। मैं कहा कसम खाली हजरत नहीं बनने दूं, तुझे बंदा बनाना है, बुजुर्ग नहीं बने। क्योंकि बुजुर्ग जो है ना, सबसे पहला बुजुर्ग होता है वो बुजुर्ग शैतान, वो जबरात पे लगा। तो जुनैद जमशेद जो है अपना क्या मैं कह रहा, अल्लाह मुसल्ली है, गश्त पे गए ना, तो एक कराची में घर था मेरा, मोहल्लेदार था, बड़ा वो सड़ियल टाइप ना। वो खटखटाया और निकला, चड्डी में आया, बिल्कुल यहाँ भी नहीं पहना चड्डी, बस अल्लाह ही माफ करे, यानी 70 नहीं था बल्कि 90-100 था, 120 होगा, 70 नहीं था। तो आया बाहर, तो क्यों आए हो तुम लोग, यहाँ से। मैं कहा हजरत जुनैद जमशेद साहब मशहूर गुलकार आपसे बात करने। तुम मुझसे, तुम्हारी बहन की गाली सी। अब जुनैद यूं उनका ये कहा बात कर भाई है तो कुछ भी नहीं है। कह रहा तुम लोग मुझे काफिर समझते हो। मैं कहा हुलियत से तो हजरत नजर आ, दूसरी गाली मैं छेड़ जाऊँ गालियां। जुनैद भाई ने कहा सईद भाई यार तुझे तो आदत है, मुझे थोड़ी गालियों की आदत है। मैं कहा खाओ गालियां, तालियां बगैर गालियां भी नहीं, पहले गालियां फिर तालियां आती हैं। बगैर जिल्लत के कोई इज्जत नहीं हासिल कर सकता। तो क्रिकेटर्स की शोहरत इज्जत नहीं होती, इज्जत तो अल्लाह रसूल मोमिनीन की है। तो मेरे दोस्तों एक बात आपको पक्की बता रहा हूं, अगर चाहते हो अल्लाह वो रिस्क दे जो अंबिया को देता था, आग में पालता था, अनार खिलाया, वो रिस्क दे जो बनी इसराइल को खिलाया था 40 साल मनु सलवा, वो रिस्क दे जो आसमान से दस्तरखान पका पकाया उतारा। हमने 7 महीने लगाए, अल्लाह की कसम रोजाना दस्तरखान उतरता था हमारे ऊपर इंग्लैंड की जमात में। हमने खाना खोला ही नहीं और हाथ जोड़ते थे, हमें बस पेट फट जाएगा। हम पठानों में जाते हैं, वो कहते हैं गोली खाओ या काना खाओ, एक चीज खाओ। हमने कहा काना खिला दो, गोली नहीं खानी।
اتنا اللہ. جنید جمشید ایک دفعہ کوئٹہ میں گئے, پہلا دن دسترخوان, جنید اٹھا 1 2, کہتا سعید بھائی بنی اسرائیل نے 40 سال ایک کھانا کھایا, اللہ اس امت کو ایک دن میں 40 کھانے چکھا رہا ہے. میرے دوستو یہ کوئی مسئلہ نہیں. دنیا تو اللہ بغیر ایمان کے دیتا ہے, کافر کو دیتا ہے, نافرمان کو دیتا ہے. میں تو اتنی دیتا, ڈر تھا تمہارا کفر کے کہ ان کے گھر سونے چاندی کی. دنیا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ تو اللہ کے نزدیک متاع الغرور ہے. اللہ نے نبی کو کہا لا تمدن عینیک الی ما متعنا, اس متاع کی طرف بھی آنکھ اٹھا کے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. دیکھیں جب آدمی بیمار ہو تو اینٹی بائیوٹک اچھی لگتی ہے, حلوہ کڑوا لگتا ہے. جب آدمی بیمار ہو تو جنت کی حوریں اچھی بری لگتی ہیں, یہ حوریں جو ہیں وہ اچھی لگتی ہیں, یہی حوریں لگتی ہیں. حالانکہ میرے دوستو ایسا نہیں ہے. آج اس وقت پاکستان میں 99% لو میرجز 1 مہینہ چل رہی ہیں بس. لو میرجز کیا کریں, یہ ایک دھوکہ ہے میرے دوستو. دنیا ایک دھوکہ ہے. مزہ بھی ہے چوئنگم کا, ذرا سا میٹھا پھر ختم, پھیکا پھینک دو. یہ متاع القلیل ہے. ہمیں مزہ کیوں آ رہا, ہم بیمار ہیں. تو یاد رکھنا سنت 3 قسم کی ہیں. جب تک نبی کی تبع نہیں ہوگی نبی والا نظام نہیں چلے گا. یہ امت خاص امت ہے, آخر میں آئی سب سے پہلے جنت میں جائے گی. 120 صفحے 80 امت کی ہیں. لیکن میرے دوستو امت کو پہلے آنا پڑے گا ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, نبی کے راستے پہ. نبی کا راستہ کیا ہے؟ نبی کی 3 سنتیں ہیں. نمبر 1 سنت عادت. آج میں اللہ کا فضل ہے کئی سالوں سے اس عادت پہ ہوں. آج میں نے عادت توڑی, جان بوجھ کے نہیں, کسی نے کھلا دیا. حضرت محمد سے پوری تحقیق سے بات کر رہا ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری زندگی 2 سالن جمع کرنا ثابت نہیں ہے. سنت عادت انسان کے نفس کو سب سے زیادہ طاقت کھانا دیتا ہے اور روح کو سب سے زیادہ طاقت روزہ دیتا ہے. آج ہم کیا کر رہے ہیں, روزے رکھ رہے ہیں یا کھا رہے ہیں؟ داؤد علیہ السلام 1 دن روزہ 1 دن کھانا. طاقت روح کو بھی کھانے کو بھی. اور روح کو اوپر رکھتے تھے, نفس کو نیچے. آج کھائی جا رہے ہیں. اللہ کے نے میں نے یہ جب بات کی تو مجھے ایک حکیم اختر صاحب کے خلیفہ نے پکڑ لیا بعد میں, تم نے بات غلط کی ہے, میں ثابت کروں گا. میں کہا حضرت میں علماء سے پوچھے آگے بات نہیں کرتا. مہینے بعد فون آیا تمہاری بات سچ تھی, نبی نے 2 سبزیاں جمع کی ہیں, سالن کھانا ثابت نہیں ہے. کیونکہ میں ڈائٹیشن بھی ہوں, میں اسپورٹس مین ہوں, میں اپنی باڈی کا 24 گھنٹے خیال رکھتا ہوں. تبلیغ والے تو چاہتے ہیں کہ میری بھی توند نکل آئے, لیکن الحمدللہ ابھی تک بچی بھی ہے نا. ثقلین مشتاق نے نماز شروع کی یہاں ہاتھ رکھ کے, اور 4 مہینے بعد ہاتھ یہاں آگے تھے. تو میں نے کہا بھائی یہ کیوں کیا؟ کہ سعید بھائی نماز میں سپورٹ ملتی ہے. یہ بھی اس کی بھی فضیلت نکال لی. 2 سالن. حضرت عمر سنو, حدیث ہے صحیح, جس راستے پہ عمر ابو بکر چلے اس پہ چلنا, عمار بن یاسر کی سیرت اپنانا, اور جو عبداللہ بن مسعود کیا اس کو لے لینا. حضرت عمر کے زمانے تک کوئی مائی کا لال دسترخوان پہ 2 سالن نہیں رکھ سکتا تھا. آپ کے بیٹے نے آپ کی دعوت کی, گوشت رکھا, غصے میں ہٹا دیا. ابا جان یہ کیا کر رہے ہیں, مجھے 2 سالن کھلا رہا ہے. کہ ابا جان 2 1 ہے, کہ چربی دوسرا سالن ہے, تیرے باپ نے اسلام لانے کے بعد 2 سالن نہیں کھائے ہیں. آج ایک دسترخوان بتا دو بھائی. میں کسی دسترخوان میں گیا, دسترخوان اس پہ ہمارے بیٹھے تھے تبلیغی میرے ٹائپ کے دوست, چکن بھی, مٹن بھی, فش بھی, چرغا بھی, مرغا بھی, سب کھائی جا رہے تھے. تو میں کہا سعید بھائی آپ نے اپنے آپ کو فٹ کیسے رکھا ہے, ہم نہیں ہو پا رہے. میں کہا جو میں کرتا ہوں, میں دن میں 1 دفعہ کھانا کھاتا ہوں, کوشش کرتا ہوں, اور 1 سالن کھاتا ہوں, مکس نہیں کرتا. تو کہا ہم کیا کریں؟ میں کہا ہر نوالے سے پہلے 1 دفعہ سورہ بقرہ پڑھ لیا کریں, انشاءاللہ کبھی موٹے نہیں ہوں گے. اور آپ کا کوئی علاج نہیں. کھائی جا رہے کھانا. حالانکہ ہمارا اردو کا لفظ کتنا اچھا ہے, کھانا, ہم کھائی جا رہے ہیں. اپنی عادت کو سنت پہ لاؤ. حضرت موسیٰ صاحب نبی کیوں بنے؟ کہ اللہ نے چنا ہے. میں پاکستان کرکٹ میں چنا گیا ہوں, پرچی سے نہیں آیا. پرچی سے آدمی 2 میچ کھیلتا ہے, ہمیشہ تھوڑی کھیلتا ہے. چنا جا, اللہ چنتے ہیں. نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں, سامنے لڑکیاں جا رہی ہیں. کہا پیچھے چلو, تمہاری ہوا سے کپڑے اڑیں گے بھی, نظر پڑے گی, تمہاری جسم نظر آئے گا, پیچھے چل کے راستہ بتاؤ. یہ نبی کی عادت ہے, نبی بد نظری نہیں کرتا. نبی کی عورت بیوی, نبی کی عورت کافرہ ہو سکتی ہے, فحاشہ نہیں ہو سکتی. فحاشی نہ نبی کی بیوی سے ثابت ہے, چاہے وہ کافر ہے, نہ نبی سے ثابت ہے, اللہ معاف کرے. آج میرے دوستو ہم چاہتے ہیں ہمارا نبی والا اکرام ہو. نبی کی سنت کیا ہے؟ آپ مرد کو بھی ٹکٹکی لگا کے نہیں دیکھتے تھے. نبی کی سنت کیا ہے؟ آپ کسی کی غیبت نہیں کرتے. نبی مذاق میں جھوٹ نہیں بولتا تھا. ایک بوڑھی آئی
کہ अल्लाह के रसूल मैं दुआ करें जन्नत में जाऊं। कहा कोई बुढ़िया जन्नत में नहीं जाएगी। कहा अल्लाह के रसूल रहम करें। कहा कोई बुढ़िया जन्नत में जाएगी। रो पड़ी। कहा रो मत, तू जवान होके जन्नत में जाएगी, बूढ़ी होके नहीं जाएगी। मेरे झूठ नहीं। एक आदमी है सहाबी, अल्लाह के रसूल में एक सवारी दें, ऊंट दें। कहा मेरे पास तो ऊंट का बच्चा है। कहा मैंने लंबा सफर किया ऊंट। कहा मेरे पास तो बच्चा है। बच्चा वो इतना। कहा भाई वो भी किसी का बच्चा है, वो दे रहा हूं। नबी से मौलाना तारिक जमील साहब से कई दफा सुना, जो आदमी मजाक में झूठ बोलेगा जन्नत फिरदौस में कभी नहीं जाएगा। मजाक में झूठ साबित नहीं है। झूठ अल्लाह फरमाते कुल्लु अफाकिन असीम, हर झूठे पे शैतान नाजिल होता है। इन्ना अल्लाह ला यहदी मन हुआ कादिबन कफ्फार, अल्लाह झूठे को नाशुकों को हिदायत नहीं देते। इन्ना अल्लाह ला यहदी मन हुआ मुस्रिफुन कज़्ज़ाब, अल्लाह इसराफ वाले को झूठे को हिदायत नहीं देते। मेरे दोस्तों, नबी से इसराफ साबित नहीं है। सबसे बड़ी बात, नबी आराम पसंद नहीं था। आज मैं अजीब आपको बात बताऊं, मैं एज ए स्पोर्ट्समैन बता रहा हूं, जो आदमी आराम पसंदी की आदत हो, ये इल्म तो सीख सकता है, अमल नहीं कर सकता। नबी का बिस्तर ऐसे चौड़ा कर दिया, डबल। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आयशा ये किसने डबल किया, मुझे तहज्जुद में उठने में तकलीफ हुई। आपका बिस्तर कौन सा था, मल्टी फोम या यहाँ का फोम? नहीं, वो खजूर की छाल। हमारे डॉक्टर अमजद साहब हैं, बहुत बड़े आदमी हैं, प्राइम मिनिस्टर के बेटे, करोड़पति आदमी हैं, आलिम भी हैं, मुफ्ती भी, हार्ट सर्जन। वो झोपड़ी में रहते हैं, घर की एक, न पंखा है न लाइट है न एसी, सारा दिन उसी में गुजारते हैं। उसकी बात सुनो, दिल हिला देता हो। जिस जगह हम जाते हैं कहते हैं ये आदमी बताओ ये कौन है, कोई बात नहीं करता, कोई बयान नहीं। उसको दो 1 किलो, उसके अंदर से खुशबू आ रही है ईमान की। ईमान किसको कहते हैं? सादा खाना, सादा लिबास, सादी बात, सादा मकान, सादी शादी, सादगी ईमान है। फैशन तो कुफर है। अल्लाह के माल को गलत जाया करना है, गलत जगह। अल्लाह फरमाते हैं इन्नल मुबज्जिरीना कानू इख्वान शायातीन, शैतान का पक्का भाई है जो जान और माल को गलत जगह खर्च करे, गलत जगह, शादियों पे, पार्टियों पे। मेरे दोस्तों, नबी, ये मट्टी देखो, मैं आपको एक मिसाल दूं। खजूर कब निकलती है? गर्मी में। जितनी शदीद गर्मी पड़े उतनी अच्छी खजूर। मदीने में गर्मी शदीद, खजूर मीठी। कसीम में गर्मी और खजूर अच्छी। जब तक मट्टी को गर्मी नहीं पड़ेगी खजूर नहीं निकालेगी। जब तक मट्टी को सर्दी नहीं पड़ेगी अनार नहीं निकालेगा। अनार, ये जो रुम्मान होता है, ये अफगानिस्तान में ठंड में निकलता है, ये वहां निकलता है पेशावर में, वहां उधर ठंड में। गर्मी में अनार नहीं निकलता है। ये जो अनवर है ना, अनवर रिटोल, ये सबसे अच्छा सक्खर में, मुल्तान में। सक्खर, मुल्तान की गर्मी सबसे ज्यादा होती है। जितनी गर्मी पड़ेगी उतना मीठा आम। ये मट्टी का जिस्म है, इस पे गर्मी में एसी चलाया और सर्दी में हीटर चलाया, ना आम निकला, ना वो निकला आम, ना रुम्मान, बल्कि कड़वे करेले निकल रहे हैं। बद अखलाकी, बद जबानी, इसको आराम की आदत डाल दी। एक औरत कहे कि मैं बाहर से बिल्कुल पतली दुबली, ऐसे स्मार्ट लोग मुझे देखें और अंदर इंजमाम पैदा हो जाए, हो सकता है? जब तक औरत बाहर से 9 महीने खराब नहीं होगी, अल्लाह की कसम अंदर बच्चा नहीं पैदा हो सकता। जब तक जिम में चीखे नहीं मारोगे मसल नहीं बना सकते। जब तक ग्राउंड में थकोगे नहीं स्टेमिना नहीं बना सकते। हमें इन्होंने क्या किया, बहुत चालाक है ये मुझे यहूदियों ने बताया है जो मुसलमान हुए, मेरे दोस्त हैं, कि इन्होंने क्या किया। सबसे पहले तुम्हें क्या आदत डाली कि तुम्हें टॉयलेट, तुम ये खींचते थे ना, ये तुम्हारे मसल बनते थे। हर मेरे अब्बा के भी बाइसेप्स, जिम कभी नहीं गए, टॉयलेट खींचते थे वो ना, जैसे WC क्यों, आपको नहीं पता, आप लोग कह रहे पता नहीं पागल क्या बात कर रहा है। ये ऐसे, ये दादा के मसल भाई, इतने मसल है ना। और पानी बाल्टी से भरो, कोई नलका नहीं, ये बाल्टी उठाई, ये बाइसेप्स, ये यूं उठाई, ये क्वाड्रिसेप्स, सब बने हुए अब्बा के, दादा के। वी हमारा तो ये बना हुआ है ना। वी कैसे बनता है? नाश्ता अच्छा करो, लंच ऐसे, खाना यूं। ए कैसे बनता है? नाश्ता कम, लंच दिया और खाना रात का, ये ए बन गया। भी बना। इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा टॉयलेट की हटाओ भाई, बटन लगाओ। अब बटन, चलो भाई हाथ तगड़े, अंगूठा चल रहा है, कुछ तो चल। कब बटन खत्म करो, इनको पीछे सेंसर लगा दो, उठे बैठेंगे फ्लश खुद चला, खुद चला। अब ब्रश आ गए ऑटोमेटिक, छोड़ हाथ नहीं गंदे कर, फोन पे लग, बाकी अपना काम खुद होगा। ऑटो पायलट, चलो भाई चलो, ऑटो पायलट। ये लेटेस्ट टॉयलेट्स हैं। अंदर गया, लाइट खुद खुल गई, टुड़ुंग, अरे क्या बात है, लाइट खुद बन, टुड़ुंग। अच्छा और ठुस करना है, क्योंकि किश्ती पानी से निकल के कैसे चलेगी। लक़द खलक़ना इंसाना फी कबद, इंसान को फितरत मुशक्कत पे कह रहा आराम से, मैं आराम आराम राम आजा मेरे पास, आराम आराम आजा। इन्होंने कहा रिमोट दो, AC का रिमोट टुड़िंग, टीवी का रिमोट टुड़िंग,
अच्छा ये ना ये विंडोज हटाओ, इनको पावर विंडोज दो, लो जी अब टर्निंग किया पावर विंडो, ये भी छोड़ो मेमोरी लगा दो, ऐसे देखेंगे वो मेमोरी विंडो खुद हो जाएगा, स्टीयरिंग खुद, ये क्लच दबाने ऑटोमेटिक दो, ये रिमोट, अच्छा बाहर से जाना बेल्ट दरवाजा खोल, नहीं इनको, हाँ कौन है, टुड़ुंग बाहर का गेट खुल गया, अच्छा दूर से टुड़ुंग गैराज खुल गया, टुड़ुंग बंद हो गया, इनको ठुस कर दो, ठुस आदमी कभी दीन पे नहीं चल सकता, इसका वो दीन होगा अफराई तमन इत्तखज़ा इलाहु हवा, जिसको ये अपनी इसकी मर्जी पे चलेगा। मेरे दोस्तों नबी से आराम साबित नहीं है, आप पत्थर खाए में, मैं तो हैरान हूं यार, लेकिन इसलिए हैरान नहीं हूं कि मैंने फ्रैक्चर उंगलियों में 100 किया है, सकलैन मुश्ताक ने फ्रैक्चर उंगलियों में 100 किया, क्यों कि मेरे अंदर माल की मोहब्बत है क्रिकेट की, कि मैं जान लगा दूंगा बड़ा खिलाड़ी बनना है। अल्लाह के नबी ने कहा मेरी जान चली जाए, अल्लाह नबी से कह रहे हैं फलअल्लका बाखिउ नफ्सका अला आसारिहिम इल्लम युमिनु बिहादिल हदीस आसफा, ए मेरे हबीब तू अपनी जान ले लेगा इनके गम के मारे, लअल्लका बाखिउ नफ्सका अल्ला यकूनु मुमिनीन फला नफ्सका फला तहज़न नफ्सुका अलैहिम हसरात, इनकी हसरत में तू अपनी जान ले लेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्थर खा के लेटे, एक आदमी आया उसको दावत दे रहे हैं, हमसे एसी में दावत नहीं दी जाती, पत्थर खा के दुनिया से जा रहे दावत दे रहे, मेरी उम्मत नमाज ना छोड़ना, मेरी उम्मत नमाज ना छोड़ना, मेरी उम्मत अपने गरीबों के साथ बेहतरीन सलूक करना। ईसा इस्लाम इस उम्मत में आएंगे, पैदा होते ही दावत दे रहे हैं नमाज और ज़कात की, आज उम्मत ने दावत ही छोड़ दी। मेरे दोस्तों अपनी जिंदगी को सुन्नत पे लाओ, तबलीग इसका नाम है, तबलीग बिस्तर लेके फिरने का नाम नहीं है, तबलीग में कभी जोड़ नहीं होगा जब तक जिंदगी हमारी हयातुस सहाबा पे नहीं आएगी। तबलीग इसका ना, मैं एक दफा जुनैद जमशेद भाई आए बांग्लादेश में, आजकल बहुत हो रहा है, हजरत फरमाते हैं, हजरत फरमाते थे, हाजी साहब फरमाते थे। मैं एक दफा जुनैद आया, कराची की जमात ने बंद कर दिया, तुम नहीं जाओगे सईद के साथ, हमारी चिल्ले की जमात बांग्लादेश, अब्दुल वहाब साहब बहुत नरम आदमी थे, अब्दुल वहाब साहब ने कहा चला जा सईद की जमात से, ये हमारे पास 10 दिन के लिए आया, बांग्लादेश काकरेल पहुंचा, रोड टूटी थी, 10 घंटे लगे, हमें तलाश की, हम टेंट में थे, सईद भाई मैं कहाँ ठहरूंगा, मैं कहा हाजी साहब ने कहा मजमे में, हुई मजमे में मार देंगे मुझे, सईद भाई हाजी साहब, मैं कहा भाई हाजी साहब ने कहा मैं कौन होता हूँ। अब जुनैद परेशान, जुनैद बहुत बाअखलाक था, मिलनसार था, मिलनसार, सबसे ऐसे मिलता था जैसे 36 साल से जानता है इसको। खैर अब जुनैद बदतमीज होने लगा, एक अगर यहाँ से हटो, उसको बताए, मैं कहा तो बदतमीज, ये तो इसके अखलाक अगर खत्म, ये खत्म। मैं कहा जुनैद भाई मैंने कहा मैं भी हाजी साहब हूँ, मारे उसने 2 थप्पड़, कहा जालिम तूने मुझे मार दिया था, हाजी साहब फरमाते हैं, मौलवी साहब हजरत जी नहीं भाई, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं उस पे जोड़ होगा, सहाबा क्या फरमाते हैं उस पे जोड़ होगा। लेकिन हमारा हिंदुस्तान पाकिस्तान बुरा ना मानना, अकीदे से ऊपर निकल गई है, अकीदा छोड़ो, हजरत क्या कहते हैं, अकीदत देखो। इसने हमें, और अब मेरे बहुत दोस्त हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जितने बड़े उलमा हैं सबसे दोस्ती है, वो कहते हैं तुम्हारा एक मसला है, तुम्हारी अकीदत अकीदे को पार कर गई है। भाई अकीदा कुरान हदीस हयातुस सहाबा मेरे सहाबा, इसके बाद सब जमात बातिल है। ये जो मुझे एक अरब ने कहा तुम ये 4 इमाम को क्यों मानते हो, मैं कहते कि दुनिया 4 चीजों से बनी है ना, आग मिट्टी हवा पानी, कहता और मैं कहा आसमानी 4 किताबें हैं, कुरान हदीस, कुरान तौरात ज़बूर इंजील, और मैंने कहा हदीस में भी 4 लफ्ज हैं, कुरान में भी 4 लफ्ज हैं, आलिम में भी 4 हैं, मुफ्ती में भी 4 हैं, तक़वी में 4 हैं, मस्जिद में भी 4 हैं। कहता और 4, मैं कहा शादियां भी 4 हैं, कहता और 4, मैं कहा जूते में भी 4 हैं, फिर 4 जूते भी पढ़ेंगे, जूते 4, फिर कहता मैं कहा नमाज में 4 हालतें, क़याम रुकू सजदा जलसा, फिर मैं कहा और 4, मैं कहा खुलफा राशिदीन 4, मैं कहा इमाम भी 4। और यकीन करो ये जो अलिफ मीम है ना, अलिफ से इमाम हनीफा, मीम से इमाम मालिक, फिर दूसरे जो है इमाम क्या है अहमद बिन हंबल, और इमाम शाफी का नाम भी मीम से आता, असली नाम मैं उनका नाम भूल गया हूँ, असली 4 इमाम। वो उठ के भाग गया, मुझसे एक कहता है कि यार ये तुम तस्बीह क्यों कर रहे हो, बिद्दा है। मैं कहा तू मोबाइल में कुरान क्यों पढ़ रहा है, सुनना है, भाग गया वहां से। मुझसे एक ने कहा कि भाई ये जो है हम पीस टीवी चला रहे हैं, आपका चिल्ला बिद्दा है। मैं कहा तेरा पीस टीवी सुन्नत है, भाग गया। मेरे दोस्तों हमारा जोड़ किस पे होगा, मेरे सहाबा पे। तो अल्लाह के वास्ते मैं आपको बता रहा हूँ, छप्पड़ फाड़ के मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ सकलैन मुश्ताक का। शुरू में हुआ, ये देखो मेरे दोस्तों, ये ना तबलीग का काम बाय एयर है, ये शुरू में नजर आता है, बीच में गायब हो जाता है, मौत पे नजर आएगा, ओए क्या काम था, बीच में कोई कैफियत नहीं, कोई नजर नहीं, उड़े नहीं आएंगे, हमें तो कुछ नजर नहीं। ये तबलीग का काम बाय एयर है, ये टेक ऑफ पे नजर आता है और लैंडिंग पे। हमारे एक मौलवी साहब थे, मौलवी अब्दुल समद,
طارق جمیل صاحب کے بہت دوست تھے. طارق جمیل صاحب نے ان کو بھی رنگ بازی پہ لگا دیا. تو میں کہا بھائی آپ 1 نمبر آدمی ہیں, 2 نمبر نہیں ہیں, آپ رنگ نہ لگایا کریں. چھوٹا سا قد, کوئی بیان نہیں, کوئی تعلیم نہیں, اخلاق کا 1 نمبر, تواضع. مجلس میں پیچھے بیٹھتا تھا دم بن کے. دیکھو جو دم بنے گا نا, دم کو کبھی جوتے نہیں پڑتے, سر کو جوتے پڑتے ہیں. پیچھے رہنا ہے, بچہ بننا ہے. بچہ گود میں بیٹھتا ہے, ہر آنٹی پپی دیتی ہے, بڑے کو پپی نہیں ملتی, بچوں کو ملتی ہے, چاکلیٹ بھی ملتی ہے. بڑا بنا پیشاب کر, تیری مائی تجھے مارے گی. چھوٹا بچہ آنٹی پہ پیشاب کر دیا, ہائے بچے نے پوٹی کر دی, ہائے کیوٹ, واٹ اے کیوٹ. بڑا کر کے دیکھے ذرا پوٹی, بیوی اڑا دے گی, اتنی گندی پوٹی کی ہے. بچہ بننے کی محنت کرو, گودوں میں کھیلو گے, بڑے بنو گے ماریں گے لوگ, ادھر سے ماریں گے ادھر سے ماریں گے. تو اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. کیا کہہ رہا تھا میں یار. ثقلین مشتاق دین پہ آیا, ہمارے ساتھ 4 مہینے لگائے. اس کے دونوں گھٹنے خراب ہو گئے. تبلیغ والے تو کوشش کرتے ہیں یہ کسی کام کا نہ نہیں, مسجد ہی بیٹھ جائے, گھٹنے بھی توڑ دو, کمر بھی توڑ دو, وہ یہیں رکھو. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو پانی میں رہتے ہیں, مچھلی باہر نہیں نکلتی, باہر مچھلی تڑپتی ہے. جو مسجد میں رہتے ہیں وہ خوش رہتے ہیں, باہر تڑپ رہے ہیں سب. تو ثقلین مشتاق نے 4 مہینے لگائے. اس پہ سود تھا تقریباً 3 ملین یا 4 ملین روپیز کا. کرکٹ ختم, پیسے آ نہیں رہے. اب جناب ہمیں کہا اس کو کہ دیکھو, ابراہیم دیولا صاحب نے کہا دن کے 4 حصے کرو, کائنات 4 چیزوں سے بنی ہے. 6 گھنٹے نیند کو دو, 6 گھنٹے بیوی بچوں کو, 6 گھنٹے کام کو, 6 گھنٹے تبلیغ کو. تم 6 گھنٹے مسجد کو دو آبادی کے لیے. ثقلین نے دینے شروع کیے. 4 ملین روپیز سود کے کہاں سے اتاروں, سب کچھ بیچ دیا. ایک کرکٹ ٹیم لیشنگز بہت مشہور ہے, یہاں سے ریٹائرڈ کرکٹرز کھیلتے ہیں. کھڑے کھڑے بولنگ کرتا تھا, 300 پاؤنڈ 400 پاؤنڈ, گھر کا خرچہ. سود کیسے اترے؟ آخری مہینے میں سر کاؤنٹی نے کہا ہمارے 6 بالر انفٹ ہو گئے, تم ہماری طرح کرکٹ کھیلو, کتنے پیسے دو گے؟ 3 ملین روپیز سود اتر رہا ہے. ثقلین نے فون کیا, سعید بھائی سود تو اتر رہا ہے لیکن میں ذلیل ہو جاؤں گا, میں تو بھاگ ہی نہیں سکتا, کھڑے کھڑے بال کر رہا ہوں. میں اس کے پاس ڈرائیو کر کے گیا بریڈ فورڈ سے, میں کہا انبیاء کے واقعات سنائے, صحابہ کے. ثقلین کو ہمت دلائی, چلا گیا. پہلے دن ٹاس جیتا, بیٹنگ کی, 550-600 رن. دوسرے دن ٹی کے بعد ڈکلیئر کیا, بیٹنگ دی. ثقلین کے 2 اوور ہوئے. 24 دن کھیلنا تھا, 26 دن میں 1 ڈے 4 ڈے 1 ڈے, تو 6 دن میچ, 1 دن آرام, 24 دن. اب ثقلین کیسے کھیلے؟ خیر اب 22 دن رہ گئے ہیں, 2 دن میچ ہو گیا. کہا سعید بھائی مجھے 3 ملین روپیز مل گئے پہلے ہی. اللہ نے 22 دن ایسی بارش برسائی, کوئی میچ نہیں ہوا, اللہ نے ساری روزے پہنچی. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. وہاں سے دوں گا تو سوچ نہیں سکتا. اپنے واقعات بناؤں گے نا, بتاؤں گا, آپ مجھے پیر بنا لو گے کہ حضرت سے بیعت ہونا ہے. جنید جمشید نے ایک دفعہ اس سے کسی نے پوچھا کہ یار وہ سعید انور کیا کروں, گا وہ تو بہت بزرگ ہو چکا ہے. طارق جمیل صاحب کہتے ہیں ایک دفعہ میری طارق جمیل صاحب کی بحث ہوئی, میں نے بحث میں ہرا دیا. میں کہا مولانا یہ مدرسہ پڑھنے کا اور 30 سال کا آپ کو کیا فائدہ ہو, آپ مجھ سے بحث میں ہار گئے. کہا بے وقوف, امام شافعی کا قول ہے میں جب بھی کسی جاہل سے بحث کی ہمیشہ آ رہا ہوں, تو اتنا بزرگ نہ ہونا. میں کہا جزاک اللہ مولانا. تو مولانا نے مذاکر کا, اگر میں بیعت ہوا تو اس سے ہوں گا, میرا بہت تعلق ہے ان سے, ہنسی مذاق. تو جنید نے کہیں بتا دیا کہ بند کرو کیمرہ, جنید نے بتا دیا. جنید کہتا ہے رات کو فون آ گئے, حضرت کا نمبر دے دیں, اس سے بیعت ہونا ہے. ان کا انتہائی 2 نمبر آدمی ہے سعید انور. میرے دوستو اپنی یہ عادت کو سنت پہ لاؤ. کھڑے ہو کے کھانا, کھڑے ہو کے پانی پینا, لوگوں کو پورے سینے سے ملنا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تک آپ سے ہاتھ نہ چھڑوائے کوئی ہاتھ نہیں چھوڑتا تھا. ہم لوگ بھی ایسا ہی کرتے ہیں, اگر کوئی نامحرم لڑکی پکڑ لے پھر نہیں چھڑواتے, لڑکا پکڑ لے تو ایک دم چھوڑو یار ہاتھ. ہمارا یہ مسئلہ ہے. ہمارے محلے میں ایک میاں بیوی جا رہے تھے گاڑی میں, تو میں نے پیچھے سے فون کیا, حضرت کہاں جا رہے ہیں بیوی کے ساتھ؟ کہا آپ نے پہچان لیا میری بیوی پردے میں؟ میں کہا ظالم 20 منٹ سے اس سے بات نہیں کی, تیری بیوی ہے, کسی اور کی ہوتی تو بڑے گپے مارتے. اپنی سی کون اتنی لمبی بات کرتے. اپنی عادت کو سیکھو. نمبر 2, اپنی عبادت کو سنت پہ لاؤ. سچ بتاؤں میرے دوستو, آج میں بڑے بڑے بیان کرنے اور دیکھتا ہوں, نماز انتہائی 2 نمبر ہے. وہ جو میں نے علماء سے سیکھی ہے, 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا کتنا, علماء سے پوچھو. 2 قیام کے بعد کھڑا ہونا قوما کتنا, علماء سے پوچھو. سورہ فاتحہ 1 سانس میں پڑھنی چاہیے جیسے بچے نے پڑھی, اللہ جواب دیتے ہیں. نماز سیکھو. دیکھو کرکٹ کی, میں آپ کو قسم کھا کے بتا رہا ہوں, میں 1 ہفتہ کرکٹ کی محنت نہ کروں میں 100 مائل کی گیند نہیں دیکھ سکتا, حالانکہ نظر آ رہی ہے. اگر دین کی محنت نہیں ہوگی دین گیا, ایمان کی محنت نہیں ہوگی ایمان گیا, نماز کی محنت نہیں ہوگی نماز گئی. یہ جو ڈائریکٹ میچ ہے نا, اس میں گلی اڑ جاتی ہے. ڈائریکٹ میچ میں کام نہیں بنتا. رکوع میں وہ ایک دفعہ جنید جمشید نے مجھے کہا سعید بھائی آپ کے لیے آئی فون اور آئی میک پرو لے لیا, آ رہا ہوں 4 دن میں. میں نے کہا اللہ اکبر, اب آئی فون آیا, کب آ رہا ہے جنید, کب آئے گا؟ پھر رکوع میں آئی میک پرو آیا. نماز میں فون ہی آتے رہے.
میں کہا ظالم آج کے اللہ کے دینا پہلے سے نہ بتانا, میری نماز ہی خراب ہو گئی. میرے دوستوں نماز میں محنت ہوگی نا, ہم بیٹھ سیدھا کرنے کی 8 گھنٹے محنت کرتے تھے, نماز میں دل کو سیدھا کرنے کی 1 منٹ محنت نہیں ہے, کیسے نماز صحیح ہوگی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسی نماز پڑھتے تھے, 3 گھنٹے کے 2 نفل. عبداللہ ابن زبیر ساری رات رکوع, ساری رات سجدہ, ساری رات قیام, 2 نفل میں اللہ سے کام ہے. اپنی عبادت کو نبی کی عبادت پہ لو. نماز 100% روزی کھینچتی ہے. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا, اے نبی اپنے گھر والوں کو نماز قائم کرو, خود بھی نماز قائم کرو. روزی نہیں چاہتے, نماز ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز فحشی بے حیائی سے روکتی ہے. ہمیں کیوں نہیں روک رہی؟ نماز نہیں ہے. جو جلد بازی میں نماز پڑھتا ہے وہ حضور کی امت میں سے نہیں اٹھایا جائے گا. صحابی کا قول ہے, اپنا نہیں قول بتا رہا. نماز جنت فردوس میں پہنچا دیتی ہے. سورہ مومنون کی 7 عادات پڑھ لو, یہ مومن ہے کہ نماز میں خشوع خضوع ہوتا ہے, زکوٰۃ پوری دیتے ہیں, ہر لغویات سے بچتے ہیں, امانت میں خیانت نہیں کرتے, عہد پورا کرتے ہیں, اور شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں, اور نماز کی حفاظت کرتے ہیں. یہ 5 چیزوں میں نماز ہے, دونوں ایجز پہ. نماز صحیح, 5 چیزیں صحیح ہو جائیں گی. جس کی نماز صحیح نکلی اس کا پورا اسلام صحیح. تو اپنی عبادت کو سنت پہ لانا ہے. اللہ کے نبی یاد رکھنا بھائی, یہ ہماری طرح دن میں عبادت نہیں کرتے تھے. آپ پڑھو قرآن, اللہ کے نبی رات میں فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب. دن میں کیا تھا؟ إِنَّ لَكَ نَهَارَ فِي کیا ہے؟ إِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا. اے نبی دن میں مجمع میں تیرو, وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. رات میں اللہ کی یاد میں تھکو, دن میں کیا کرنا ہے؟ ان کو دعوت دو, ان کا ایمان سکھاؤ, ان کو تعلیم دو, ان کو حکمت سکھاؤ, ان کا تزکیہ کرو. یہ دن کی محنت ہے. دن میں نبی تھا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اے نبی اٹھو اور ان کو دعوت دو, ان کو اللہ سے ڈراؤ, اور ان کو اللہ کی بڑائی بیان کرو. رات میں کیا کرو؟ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا, قیام کرو رات میں. صحابہ کی صفت بتائی, کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار هم یستغفرون. یہ رات کو لمبی عبادت کرتے تھے, رات کو لمبا استغفار کرتے تھے تہجد میں. اور کیا بتائی؟ میرے بندے کون ہوتے ہیں؟ یبیتون ربہم سجدا وقیاما, رات کو سجدہ قیام کرتے ہیں. ومن اللیل فاسجد لہ وسبح لیلا طویلا, رات کو لمبی تسبیح, رات کو لمبا سجدہ. آج ہم نے سب الٹا کر دیا, دن لگایا مخلوق پہ. یہ تو ہمارا کام ہی نہیں ہے کمانا. یہ تو اللہ کہہ رہے ہیں وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, زمین کی ہر مخلوق کو روزی اللہ پہنچائے گا, اس کی ذمہ داری ہے. میں ایک عرب کے ساتھ بیٹھا ہوا مدینے مکے میں, اس سے میں نے کہا شیخ تم تجارت کیا کرتے ہو؟ جیسی میری انگلش ہے اس سے بھی فارغ عربی ہے. اس سے بولا کہ میں لباس تجارت. میں کہا شیخ ٹھیک ہے کتنا کرتے ہو؟ کہا 24 گھنٹے مون پہ, رات میں بستر میں, مسجد میں. میں کہا شیخ اگر یہ تجارت کرتے ہو تو هل ادلکم علی تجارہ تنجیکم من عذاب الیم, اس کا کیا ہوگا؟ کہ شیخ مال بھی تو کمانا ہے. ابھی عرب سن لو. میں کہا شیخ اعمال کے لفظ میں مال ہے, مال, تجھے اس میں نظر نہیں آتا؟ تو کہاں جاتا ہے؟ کہا میں دبئی جاتا ہوں. میں کہا وہاں کیا ملتا ہے؟ کہا درہم. میں کہا تجھے درہم کا مطلب پتہ کیا نہیں؟ درہم غم کا دروازہ. کہتا تبھی میں کہوں گھر میں اتنا غم کیوں ہے؟ کہتا میرے بچے آؤٹ ہیں, اسلام میں نہیں ہیں. میں کہا تو کہاں جاتا ہے؟ کہا کویت. میں کہا دینار, دین کو آگ لگانے والی کرنسی. تجھے اعمال میں مال نظر نہیں آتا؟ میں کہا تجھے تحفہ دے رہا ہوں 10 اعمال کا. تقوی لا, مال آئے گا. استغفار کر, مال. صدقہ دے, یربی الصدقات. ذکر کر, مال. تعلیم کے حلقے, مال. توکل, مال. نماز صحیح کر, مال کو صحیح جگہ کر, اور ہجرت نصرت کر. والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آمنوا ونصروا اولئک هم الحق لهم مغفرۃ رزق کریم. تو 10 کام کر لے, اللہ تجھے عزت والی روزی دے گا. روزی میرے دوستوں یہاں ہے. کیوں نہیں مل رہی؟ ایک مسئلہ ہو رہا ہے, ایک مسئلہ. ایک ہے نبی کی عادت, ایک ہے نبی کی عبادت. اور نبی کا جو سب سے زیادہ وقت کس میں گزرا ہے؟ نبی کی دعوت میں. اور آج نبی کی دعوت امت سے ختم ہے. یہ جو میں بیان کر رہا ہوں یہ دین سیکھنے سکھانے کی جگہ ہے, مسجد دعوت کی جگہ نہیں ہے. مسجد میں اذان دینا سنت نہیں. یاد رکھو, یہ بھی تحقیق سے بات کر رہا ہوں. یہ جو نماز کے ٹائمنگ ہے نا, امام لیٹ ہو گیا تو غصے سے دیکھتے ہیں. نماز کے ٹائم کسی کتاب سے ثابت نہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جو مسجد آیا دیکھا جماعت ہو چکی ہے, اپنی نماز پڑھے, پوری جماعت کے نماز کا ثواب. ٹائمنگ نہیں ہے, ٹائمنگ تو ہمارے لیے بنائی ہے کمزور. اذان سے نماز شروع. جو اذان کے بعد, اللہ کے نبی اذان کے بعد کسی کو پہچانتے نہیں تھے. حضرت علی کا رنگ لال ہو جاتا, اللہ بلا رہے ہیں, یہاں میٹنگ ہو رہی ہے, یہاں موبائل پہ لگے ہیں. میرے دوستو اب بند کر دو کاروبار,
ایک ہم پٹھان سے ملے, بالاکوٹ میں زلزلہ آیا, پورا بالاکوٹ گر گیا, ایک ہمارا مرکز بچا. میں نے اور جنید گئے خان صاحب کے پاس کہ خان صاحب تم کیا عمل کرتے ہو, تمہارا پلازا کوئی مضبوط نہیں, یہ ٹوٹا کیوں نہیں؟ کہا ایک اینٹ نہیں گری. میں نے جب سے پلازا بنایا ہر اذان پہ پلازا بند کر دیتا ہوں, اللہ نے میری ایک بھی ہیٹ نہیں لینے دی. ہم کس دین پہ ہیں میرے دوستو؟ اپنی عبادت کو سننا, اپنی دعوت کو سنت پہ لاؤ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب میری امت دعوت کا کام چھوڑے گی اللہ ان پہ ظالم حکمران مسلط کرے گا, ان کی کسی دعا کو قبول نہیں کرے گا. ایک خولہ ہے, ایک عورت عام صحابیہ ہے, اللہ کے نبی کے پاس گئی, میرے شوہر نے طلاق دے دی ہے, کہہ رہا پیچھے سے ماں جیسی لگتی ہے. اتنا روئی, اس کے رونے پہ اللہ نے طلاق کا فیصلہ بدل دیا. آج 50 لاکھ حاجی آ رہے ہیں, ایک مسئلہ حل نہیں ہو رہا. وہ عورت خولہ حضرت عمر کا ہاتھ پکڑ کے کھڑی ہو گئی بڑی دیر تک. حضرت عمر نے ہاتھ ایسے کندھا پکڑ لیا, حضرت عمر نہیں بڑھیا تھی, کندھا پکڑ لیا. جب وہ چھوڑ کے گئی تو ایک تابعی نے کہا اے عمر, اس عورت اس بڑھیا کے لیے تو نے اتنا وقت دیا اور ہلا نہیں؟ کہا بے وقوف, اس کی بات اللہ نے آسمان پہ سنی, عمر کیوں نہ سنے؟ ایک عورت کی بات اللہ سن رہے, آج ہماری نہیں سن رہے, مسجد میں نہیں سن رہے. جب دعوت کا کام چھوڑو گے کوئی دعا قبول نہیں ہو. بعض دفعہ ہو جاتی ہے, ابلیس کی بھی قال رب فانظرنی الی یوم یبعثون, اے میرے رب مجھے قیامت تک زندہ رکھو گے. یہ دلیل نہیں ہے. جب دعوت کا کام چھوڑو گے اللہ دشمن کے خلاف تمہاری کوئی مدد نہیں کرے گا. جب دعوت کا کام چھوڑو گے قرآن وحی کی برکت سے, رحمت سے, شفا سے, سمجھ سے محروم کر دوں گا اور آپس میں تم کو لڑواؤں گا نفرت پیدا کر کے. آج مسلمانوں میں سب چیزیں, دعوت کا کام چھوٹ گیا. میرے دوستو اللہ نبی کو کہہ رہے ہیں یا ای رسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اے رسول جو تم پہ نازل ہو رہا ہے اس کی تبلیغ کرو, نہیں کرو گے رسالت کا حق ادا نہیں کرو گے. یہ ہمارے سعید پالن پوری صاحب شاید آپ کے آئے تھے رحمۃ اللہ علیہ, ان کی تفسیر ابھی مفتی نجیب حنیف نے مجھے بتائی کہ سعید بھائی مفتی صاحب کی تفسیر پڑھ رہا ہوں, جو دعوت کرے کا کام کرے گا نبی کی طرح واللہ یعصمک من الناس, وہ اس کے لیے بھی یہی وعدہ ہے, اللہ اس کی ساری انسانیت سے حفاظت کریں گے. دعوت کا کام نبی کی طرح, اپنی مرضی سے نہیں. دعوت باہر ہے, مسجد میں نہیں ہے. مسجد میں سیکھنا سکھانا ہے. حدیث میں آتا ہے جو جمعے کے دن مسجد جائے اس کو جہاد فی سبیل اللہ سوا. کیوں؟ مسجد جمعے میں بیان سنتا ہے, کئی باتیں سیکھتا ہے. جب بھی مسجد میں دین سیکھنے سکھانے جائے گا اس کو جہاد فی سبیل اللہ اور مقبول حج کا ثواب ملے گا. حدیث بخاری کی ہے, کثرت سے حج عمرہ جو کرتا ہے اللہ اس کو غنی کر دیتا ہے. ہمارا رزق میرے دوستو مسجد میں دین سیکھنے سکھانے میں, تعلیم کے حلقوں میں, ہم باہر تلاش کر رہے ہیں. تو میرے دوستو نبی کو اللہ کیا کہہ رہے ہیں, قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا. اے نبی بتا دو ان کو بے شک تمہاری بھی کوئی پناہ نہیں ہے اگر اللہ تمہیں پناہ نہ دے. تمہاری پناہ کا ہے الا بلاغ من اللہ ورسالاتی, تمہاری پناہ بھی دعوت کے کام میں. پورا قرآن اٹھا کے دیکھ لو, کسی نبی کی عبادت نہیں ہے قرآن میں, نماز کی بھی نہیں ہے, طریقہ نہیں, سب حدیث میں حکم ہے. کسی نبی کی عبادت نہیں قرآن میں, ہر نبی کی دعوت نہیں, چوٹی کی بھی دعوت ہے سورہ نمل, حبیب نجار کی دعوت ہے قرآن میں. ایک لگا. اور دائی جو ہوتا ہے نا, میں نے 20 سال میں تحقیق سے بات کر رہا ہوں, تحقیق سے, آج تک کسی کافر کو کسی عالم کو مارتے ہوئے نہیں دیکھا کہ کسی مولوی کو مارا ہو, کسی عالم کو. کیوں نہیں؟ کیونکہ بدر میں ایک صحابی نے حضرت عباس کو پکڑا باندھا اور لے کے حضور کے پاس گئے کہ اللہ کے رسول آپ کے چچا کو لائیں. کہا میرے بھتیجے مجھے پکڑ سکتا ہے, اس کا سائز تو دیکھو, مجھے تو کسی بڑی طاقت نے پکڑ کے ہاتھ میں دی ہے. بدر میں کفار کو فرشتے نظر آئے, مسلمانوں کو نظر نہیں آئے. یہ یاد رکھنا, جماعتیں پوری دنیا میں پھر رہی ہیں اللہ کے فضل سے, ہمارے علماء پوری دنیا پھر. جتنے پاکستان میں علماء قتل ہوئے مسلمانوں نے مارے ہیں. یاد رکھ, اگر کوئی دائی کو کوئی کافر مارے گا جیسے حبیب نجار کو مارا تو اللہ نے کیا کہا, حبیب نجار قیل ادخل الجنہ, تو جا جنت میں بغیر برزخ کے. اس نے کہا قالا یا لیتنی, کیا ہے, کاش میں کہہ سکتا, اپنی قوم کو بتا سکتا کہ اللہ نے مجھے معاف کر دیا اور مجھے مکرمین میں شامل کر لیا. اور قوم کا کیا ہوا, ایک دائی کو مارنے پہ قوم کا کیا ہوا, ان کانت الا صیحۃ واحدہ, ایک شیخ سے اللہ نے سب کو پھاڑ دیا. میرے دوستو دائی بن کے زندگی گزارو, فرشتے ہمارے ساتھ چلیں گے. قرآن کہہ رہے ہیں نحن اولیاء فی الحیاۃ الدنیا فی الآخرہ, فرشتے ساتھ. اس لیے بھائی گزارش ہے, اچھا دائی کون, دیکھو مؤذن اللہ اکبر کہتا ہے فرشتہ, شیطان بھاگ جاتا ہے. مؤذن کی اللہ اکبر سے فرشتہ بھاگتا ہے. میں نے کہا چھٹی, میرے بچوں کی چھٹی,
चीफ मिनिस्टर ने कहा छुट्टी, शहर की छुट्टी, प्राइम मिनिस्टर ने कहा छुट्टी, मुल्क की छुट्टी। मैंने मुअज्जिन ने कहा अल्लाह अकबर, शैतान भाग गया, कान में उंगली डाली, उसकी रीह खारिज हो गई। नमाजी ने कहा अल्लाह अकबर, शैतान ने कहा वेयर आर यू गोइंग फ्रेंड, कम ऑन लेट्स गो, पाकिस्तान चलो, चलो पाकिस्तान चलो। ये ना शैतान ले जाता है। 3 तबलीगी मेरी तरह के, भाई ये जेन्युइन नहीं, 3 तबलीगी, एक था सेरोजे वाला, वो जरा डरता था ना, एक चिल्ले वाला था, थोड़ा डर कम था, 4 महीने वाला तो माशाल्लाह बयान में सोता था और माशाल्लाह खूब अय्याशी करता था। तीनों कोविड में फंस गए, खाना ही नहीं मिल रहा। एक दुकान खुली मिली, एक चरगा मिला, तीनों को एक चरगा तो ले लो यार, चरगा ले लिया। भाई सुबह कौन 3 तबलीगी हैं, एक चरगे में कैसे गुजारा हो? कहा फिर क्या होगा, 2 तो हजरत अली और हजरत फातिमा वाला रोजा रखें भूख से, एक तो खाए मजा करे। कहा चलो डन, एक खाएगा। टॉस करेंगे, टॉस नहीं, हम सब सो जाते हैं, जिसको अच्छा खा पाएगा वो चरगा खा जाएगा। कहा वेल डन। अब से रोजा वाला शरीफ आदमी था, उसे चलाकियां नहीं आती थी। हजरत तकाजे पे हूँ, हालांकि घर में लेटा बीवी के साथ, तकाजे पे हूँ, हजरत तकाजे पे हूँ। तकाजा ऐसा इस्तेमाल किया, हर चीज तकाजे पे। खैर वो अब जनाब सो गए, पहला उठा से रोजे वाला, डरा, उनका भाई चरगा खाना है। यार मेरे पास फरिश्ता उठ, क्या क्या बात, कि चल तुझे दुनिया की सैर कराऊं। अरे मुझे ले गया वो वहाँ, उधर ले गया, वो वर्जीनिया ले गया, फिर मुझे एटलांटा ले गया, फिर वो मुझे ले गया वहाँ वैनकूवर ले गया, पूरी दुनिया की सैर कर। अरे माशाल्लाह, कि चरगा मेरा वो सैर वाला था। कि यार तेरा ख्वाब तो बहुत अच्छा था, मेरा ख्वाब और अच्छा था। क्या हो? कि मेरे पास भी फरिश्ता, उठ, कहाँ? कि जन्नत फिरदौस चलते हैं। ओए ओए, मैं तो पूरे देख के आ रहा हूँ, मैं तो शहद की नहरें, शराब की नहरें। ओए अच्छा मज। तीसरा था 4 महीने वाला, कि यार मुझसे तो ना ही पूछ। क्या होगा, मेरे पास फरिश्ता डंडा लेके, उठ। क्या बात, उठो, क्यों बदतमीज, उठो, चलो किचन में। क्या बात है, चलो किचन में। भूखा, चल किचन में, फ्रिज खोल, फ्रिज खोल। मैं क्या खैरियत है? क्या खोल फ्रिज, चरगा खा। मैं सारा चरगा खा गया। कहा जालिम, हमारे पास नहीं, कहा आया था, तुम फिरदौस में थे, तुम वहां वैनकूवर में थे, सारा खा गया। सोना नहीं है तो हमें नींद बहुत आती है। तो मेरे दोस्तों, इस काम को अपना काम बनाओ, नबी के काम को। तो मुअज्जिन अल्लाह अकबर बोलता है, शैतान भागता है। नमाजी, मैं जब क्रिकेट खेलता था ना, गाने सुनना, फिल्में देखना, आजान पे बंद कर देता था, आजान पे शैतान भाग जाए। क्यों? मुअज्जिन दाई है, दाई की अल्लाह अकबर शैतान नहीं सुन सकता। दाई बन जाओ, फिर देखो, क्योंकि बॉक्सर को बॉक्सर मुकाबला करता है, बॉलर को बैट्समैन मुकाबला करता है। बॉलर बैट्समैन को बाउंसर मारता है, बॉलर बॉलर को कभी बाउंसर नहीं मारता। क्यों? ये भी मारेगा। इमरान खान साहब को डेनिस ली ने बाउंसर की, तेज बॉलर था। इमरान खान साहब ने कहा देखूंगा तुझे, भाई कैमरा बंद कर दो, देखूंगा तुझे। अब जब डेनिस ली आया ना, तो खान साहब थे, मारी बाउंसरें, डेनिस ली ने फिर आइंदा बाउंसर नहीं की। शैतान जहन्नुम का दाई है, जो जन्नत का दाई बनेगा उसका मुकाबला करेगा। वरना शैतान ने कहा कसम खाता हूं तेरी इज्जत की, तेरे अक्सर बंदों को नाकशुक्रा बना के मार दूंगा। तो इसलिए भाई गुजारिश है, 2 काम करो। सबसे पहले नबी ने एक काम किया, कि क्रिकेटर ग्राउंड में बनता है, घर में नहीं, स्विमर पूल में बनता है, दाई मस्जिद में बनता है, ईमान वाला मस्जिद में बनता है। अल्लाह कुरान में हिदायत की 4 अलामतें बता रहे, सुन लो भाई। इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह मन आमना बिल्लाह वल यौमिल आखिर। हिदायत वाले कौन है? जो मसाजिद को आबाद करते हैं। कहाँ है भाई? कितनी % आपके मोहल्ले में? सच बताओ। नमाज अलग चीज है, अय्यला सला अलग है, फला अलग है, पूरी दुनिया में 1% भी नहीं है। और अकामत सला, नमाज कायम करते हैं, कितने लोग हैं जिनको अपनी बच्चों की नमाज की फिक्र है ना? तीसरा आतिश ज़का, कितने लोग हैं मेरा पड़ोसी ज़कात नहीं देता। वलम यख्शा इल्लल्लाह, और ये अल्लाह के अलावा किसी ने डरते। ये कौन है? फासा उलाइका अन यकूना मिनल मुहतदीन, ये चाब करने वाले, हिदायत वाले हैं। तो ये तो है ही नहीं भाई दुनिया में। कितने इलाकों में गया हूं, बारिश नहीं होती, ज़कात नहीं देते, हमें फिक्र ही नहीं है। नीचे किश्ती में लोग हैं, समंदर में सुराख कर रहे हैं, ऊपर वाले कह रहे हैं मुफ्ती साहब ये इनको रोकना फर्ज है ना, फर्ज किफाया, ये पागल है, रोको इनको, मार देंगे तुम्हें। ये इस सवाल में, ये सवाल कहां से आया कि वे नीचे सुराख कर रहे हैं, हमें भी डुबोएंगे, तो जो ज़कात नहीं दे रहे हमें भी मरवाएंगे। इसलिए भाई मस्जिदों को कौन कौन आबाद करेगा इंशाअल्लाह ताला। ये मुफ्ती साहब बैठे हैं, इनसे पूछो, इस वक्त 2 बिलियन मुसलमान हरम में जाके 2 नफिल पढ़े, इनके अजर को जमा कर दो, 2 फर्ज के बराबर हो सकता भाई मुफ्ती साहब? नहीं। आप नियत करने आए थे, क्यों? दुनिया बनाऊंगा। अल्लाह ने मैं दुनिया बनाने की भेजा? बताओ भाई, आखिरत बनाने के लिए। पक्का है ना? अच्छा ये बताओ, सच बताना एक आवाज में, जो इस सर्दी में -30 में 2 महीने पहले एसी सर्विस कराए, उसको पागल कहेंगे नॉर्मल? पागल है नॉर्मल है? बताओ भाई, -30 में एसी सर्विस करवा रहा है। अच्छा जो सिंध में 58 डिग्री गर्मी है, उसमें हीटर सर्विस करवाए 3 दिन पहले, ये पागल है नॉर्मल है? जो मरने से पहले जीने में लगे, पागल है नॉर्मल है? अल्लाह के नबी का अहमक है,
ये अहमक है, जीने में लगा है, तौबा कर लें, सच्ची तौबा। और आज से नियत करें, माल कमाने नहीं आया था, अल्लाह माफ कर दे, आज से नियत बदल लें, फर्ज नमाज की कर लें। आज से अल्लाह अमेरिका में तेरे दीन को जिंदा करूंगा, तेरी मसाजिद को आबाद करूंगा, सबको नमाजी बनाऊंगा। कौन कौन अपनी नियत बदलता है इंशाल्लाह? मस्जिद आबाद करेंगे इंशाल्लाह, और दीन सीखना सिखाना, और जहां तक आपकी पहुंच है दावत देना, एक मस्जिद में आके मोहल्ले में, जब अल्लाह तौफीक दे 1 किलो से शुरू करो मोहल्ले से, फिर तौफीक दें तो शहर में से रोज़ा, फिर मसल बने तो चिल्ला, फिर मसल बने 6, फिर साल इंशाल्लाह। हज़रत मुसअब बिन उमैर ने साल लगाया, 1 साल लगाया। हज़रत खालिद बिन वलीद 6 महीने लगाए, बुखारी शरीफ की रिवायत है। कोई इस्लाम में दाखिल नहीं हुआ। हज़रत अली 1 महीना गए, सारी कौम इस्लाम में दाखिल हुई, 7 महीने भी साबित है। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता वक्त लगाएंगे। अल्लाह ताला हमारा बैठने सुनने को कबूल फरमाए, कोई कमी कोताही उसको तो माफ़ फरमाए। और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला मुझसे हम सब से जो है ना, पूरी दुनिया, हमारे एक ज़हीर अब्बास खिलाड़ी थे, वो मुझसे कहते, सईद अनवर सारे बॉलर तुमसे डरते हैं, तुम सेंचुरी नहीं करते। कहा ज़हीर भाई हर मैच में सेंचुरी की नियत करता हूँ। कहा बेवकूफ़ 500 की नियत करेगा तो 100 होगा, तो आप साल की नियत करो तो 4 महीने लगेंगे। नियत करते हो इंशाल्लाह, अल्लाह अमल की तौफीक। जी हाँ मुफ्ती साहब, दुआ आप कराएंगे? सुभान अल्लाह बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। ए अल्लाह ताला इस मस्जिद को, मरकज़ को पूरी दुनिया की हिदायत का ज़रिया बना। अल्लाह हम सबको, इस मजमे को, औलाद व नस्लों को हमारी पूरी दुनिया में दीन जिंदा हो जाए इसका ज़रिया बना। हमारे उलमा की हिफाज की, मदारिस की, मराकिज़ की, सबकी हिफाजत फरमा। उम्मत मुस्लिमा में मोहब्बत पैदा फरमा। जितनी दुनिया के गैर मुस्लिम हैं उनके अंदर से कुफर निकाल रहे, इस्लाम का नूर दाखिल फरमा। ज़रिए के तौर पर हम सबको कबूल फरमा। हमारी जो बच्चियाँ घर में बैठी हैं उनके अच्छे अच्छे रिश्ते अता फरमा। जो हमारे बच्चे बेरोज़गार हैं उनको हलाल चाहिए रोज़गार अता फरमा। या अल्लाह हमारे मराकज़ को, हमारे मदारिस को, हमारे दीनदारों को हर शर से बचा, हर खैर इनको अता फरमा। जो खैर आप अलैहिस्सलाम ने मांगी है हम सबको अता फरमा। जिन शुरू से पनाह मांगी है उन शुरू से पनाह अता फरमा। हम सबको कामिल ईमान की हालत में ज़िंदा रख, और कामिल हालत की ईमान हालत में शहादत की, मदीने की मौत अता फरमा। और हम सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्नत के बाद साथी बना। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार वअदखिलनल जन्नतल फ़िरदौस मअल अबरार या अज़ीज़ गफ़्फ़ार रब्बिल आलमीन। रब्बि इग़फ़िर वरहम व अन्त खैरुर राहिमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह कल सईद भाई मस्जिद सुफ़ा में स्कोकी में इंशाल्लाह बात होगी। परसों की वापसी, कल आखिरी प्रोग्राम है तो उधर भी पहुंचने का एहतमाम फरमा लें। अच्छा भैया, मगरिब की नमाज के बाद सुफ़ा मस्जिद में स्कोकी में इंशाल्लाह कल प्रोग्राम होगा। Inshallah, we'll have Isha soon. I just want to announce also, inshallah, our weekly programs have moved this week since the time has changed from Maghrib to Isha. So the Tuesday tafsir will be tomorrow, inshallah, from Maghrib to Isha, as well as the Dars of Bukhari that takes place on Monday will be, inshallah, from Maghrib to Isha next week. So please keep that in mind. Additionally, this Friday evening, after Salatul Maghrib, we will have our Fiqh of Ramadan workshop with Mufti Muhammad Pasha Sahab. Fiqh of Ramadan workshop will be this Friday evening after Salatul Maghrib. So please, inshallah, join us for that. Ramadan is going to be starting bid'illah ta'ala next week. So we should be are prepared. Additionally, some kitabs and beneficial books for the month of Ramadan are available for purchase in the lobby. So after Fard Salah, Isha Salah, inshallah, we can take a look. And brothers, please do not speak in the masjid. Thoda sa khamush ho jaye bhai. Abhi aap masjid mein hi abhi. Just please keep quiet. Additionally, inshallah, we are going to be having on Wednesday, March 15th, inshallah ta'ala, a program for new Muslims. This is the first time we're having a big program like this for new Muslims. Wednesday, March 15th, inshallah, and Thursday, March 16th. 2 days for both, one for brothers, one for sisters. And this is going to be called Fasting 101. Please share this message with any new Muslims in their area that you may be aware of. Inshallah, we'll have an adhan now, and in a few minutes, Isha Salah will be at 8:30. Jazakumullah khairan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
أشهد أن لا إله